अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में इमरान खान जे लॉन्ग मार्च, इमरान खान जे मथां थियल हमले, मियां नवाज़ शरीफ़ जी वापसी समेत मुल्क में थियल महंगाई जे अहम मामलनि ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु असां सां गॾु जेके महिमान शख़्सियत मौजूदु आहिनि उहे PMLN जी रहनुमा मेंबर क़ौमी असेंबली आहिनि। समीना मतलूब साहिबा असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं मौजूदा सियासी सूरतहाल जे हवाले सां। त सियासी सूरतहाल कंहिं तरफ़ वञी रही आहे। PMLN जी हुकूमत बरसर इक़्तिदार आहे, इक़्तिदार में मौजूदु आहे वफ़ाक़ी हुकूमत, पर छा ॻाल्हि आहे त सूबा ऐं वफ़ाक़ में कोऑर्डिनेशन छो न आहे, इन जे पोयां कहिड़ा असबाब आहिनि, इन सॼे मामले ते डॉक्टर समीना साहिबा सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपना कीमती वक्त दिया। थैंक यू। ठीक है, अच्छा मैम, मैं सबसे पहले यही मालूम करना चाहूँ कि लॉन्ग मार्च GT रोड पे चल रहा है। GT रोड PMLN की सपोर्टरों का गढ़ है और PTI कहती है कि अब ये गढ़ नहीं रहा, कि वाकई भी नहीं रहा, क्योंकि लॉन्ग मार्च में बकौल PTI के तो उनके साथ मेजॉरिटी बहुत है लोगों की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो सपोर्टर्स की बात होती है ना, उसको वक्त से पहले हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। और फिर इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च होता है वो एक एक्सकर्शन होता है। इसी तरह ही होता है ना, मौसीकी प्रोग्राम चल रहे होते हैं, सिंगर्स अपना मुजाहरा कर रहे होते हैं और वो एक चिल प्रोग्राम होता है। आप कह रही GT रोड के तफरी के शौकीन है, वो तफरी लेने आते हैं और बाकी लोग तो और क्या हो रहा होता है। क्या ये आप लोग लाइव देखते हैं? आप लोगों के पास फिल्में आ जाती हैं, फौरन ये वीडियोस आ जाती हैं अपना YouTube वगैरह से। हम भी इसी तरीके से हमें भी पता चलता है। हर चीज़ हम बातों का हम नहीं देख पाते TV पे, लेकिन YouTube भर जाता है इन ऐसी मूवीज़ से कि महफिलें खूब चल रही होती हैं। तो उसमें ये वैसे भी मैं नहीं समझती कि ये लॉन्ग मार्च और लोगों का हजूम इकट्ठा कर लेना और फिर रिज़ल्ट जो है इलेक्शन का हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। इलेक्शन का रिज़ल्ट इलेक्शन वाले दिन वोटर जो है वोट के साथ अपना आपको देगा। और क्राउड कोई अहमियत नहीं रखता, वोट इलेक्शन वाले दिन जब वोट डालते हैं वो काउंटिटी वही अच्छा, बिल्कुल। ये जो क्राउड होता है इससे असर नहीं पड़ता कि अवाम का झुकाव किस तरफ है? मतलब ज़्यादा क्राउड, अगर PMLN की क्राउड है, मरीम साहिबा जब जलसा करती हैं तो क्राउड होता है, तो फिर इससे ये प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता है अवाम तो बड़ी लगाव रखती है पंजाब की अगर जलसे में ज़्यादा है? नहीं, वो तो आप पहले ही एडमिट कर रहे हैं कि बिगाड़ है मुस्लिम लीग नून का। हाँ, तो वो तो मैं एडमिट फिर मरियम नवाज के अगर जलसे में अच्छा तो बहुत गैदरिंग है तो वो तो मानने वाली बात है। वही तो इनका तो गढ़ नहीं है ना, कह रहे हैं ना कि ये गढ़ नून लीग का था, अब नहीं है। क्राउड है, नहीं वो कहते हैं। अब इन बेचारों के बयान पे तो मैं नहीं समझती कि हम बिलीव करें। हमारी किसी बात पे ये बिलीव नहीं करते, हम इनकी किसी बात पे बिलीव सियासी बयान है आपके इनका सियासी बयान है। अरे समीना साहब, ये एक चीज़ ये भी मालूम करना चाहेंगे, इमरान खान ने लॉन्ग मार्च शुरू किया अपने तरफ से, उन्होंने बड़ा तवील लॉन्ग मार्च था, नहीं तो अमूमन हमने थोड़ा सा माजी में चले जाएं, नून लीग ने जजेस बहाली के वाले से मार्च शुरू किया था, शायद गुजरांवाला पहुंचा था तो जजेस बहाल हो गए थे। तो ये इतना तवील लॉन्ग मार्च करने की आपके पीछे, इसके पीछे क्या असबाब हो सकते हैं PTI के आपके ख्याल में? उनका मकसद किसी चीज़ को अचीव करना नहीं है। अच्छा, सिर्फ एक केओस पैदा करना है, एक परेशानी पैदा करना है, आवाम को परेशान करना है, गवर्नमेंट को तंग करना है, मईशत को बढ़ने नहीं देना। ये इस तरीके का एक उलझाव पैदा करने की उनकी कोशिश है। अब आप मुझे ये बताएं, वो कौन से लोग हैं जो इतने ही फारग हैं, जो इतने ही लंबे वो मजबूत में वो चले जा रहे हैं, हम तो तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अपनी जद्दोजहद को मजबूत करना चाह रहे हो, ये भी तो हो सकता है। तो अब आप मुझे ये बताएं, असल में आगे वो इसीलिए नहीं चल पा रहे, उनके पास जो गैदरिंग वो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नहीं हो पा रही।
اچھا آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کے پاس اتنے لوگ نہیں ہیں کہ وہ اپنے لانگ مارچ کو جو مضبوط. وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اچھا اسی وجہ طول دے رہے ہیں, زیادہ لمبا کر دے رہے ہیں, اور یا وہ کسی خاص ٹائم کا خیال کر رہے ہیں, انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی ایسا. دیکھیے راستے میں ایک وقوع ہوا, ان پہ فائرنگ ہوئی, اور ہم سمجھ رہے تھے یہ فیس سیونگ مانگ رہے ہیں, شاید چلے جائیں گے, اب یہ ہٹ جائیں گے, لیکن اس میں تھوڑا سا تبدیلی کے ساتھ انہوں نے پھر کنٹینیو کر لیا. اس کا مطلب تو یہی ہے کہ یہ صرف اور صرف پریشانی, معاشی بدحالی کریٹ کرنے کا ایک طریقہ حربہ ہے. ادروائز جو فرمائشیں ہوتی ہیں یا پھر کسی بات کو بھی منوانا ہوتا ہے وہ سڑکوں پہ کھڑے ہو کے نہیں منوایا جاتا. یہ اگر یہ پارلیمنٹ کے فورم پہ ہی کھڑے رہتے تو وہ بہترین فورم تھا یہ اپنی ہر بات کو ڈسکشن میں. ویسے تاریخ پہ تھوڑی نظر ڈالیں تو روایت تو پی ایم ایل این نے ڈالی ہے نا, احتجاج اور لانگ مارچ کی, ججز کی مثال کے طور پہ اگر لیں تو, اگر وہی نہ ڈالتی پارلیمنٹ میں بات. وہ نیگیٹو کاز نہیں تھی ان کی, اور وہ پرامن احتجاج تھا. آپ دیکھیں اس میں کیا ہوا تھا, کیسے دنیا نکلی تھی, لیکن کوئی لاس ہوا تھا بالکل زیادہ نہیں چلا تھا, دوسرے دن نہیں, میرا خیال گجرانوالہ تک کی پہنچے تھے تو ڈیسیشن ہو گیا تھا. لیکن گجرانوالہ تک بھی جتنی دنیا تھی آپ نے دیکھا کہ کہیں کوئی بھی اینٹ بھی گری ہو یا ٹوٹی ہو, نہیں تھا ایسا. اور بھی بہت ساری پارٹی, پیپل پارٹی بھی احتجاج کرتی ہے یا مارچ لے کے نکلتی ہے, لیکن بالکل پرامن. یہ جے یو آئی کے آپ دیکھیں, ان کے تو جلسے ان سے آدھے بھی نہیں ہوتے, اور وہ پرامن اپنا جلسے بھی کرتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں. آپ کے خیال میں جلسوں کی روایت نہیں ہونی چاہیے, یا ہونی چاہیے تو محدود حد تک ہونی چاہیے, اگر نہیں ہونی چاہیے تو یہ بات پارلیمنٹ میں حل ہونی چاہیے, اب یہ چاہ رہی ہیں؟ نہیں, دیکھیں جی, اگر آپ جلسہ بھی کرتے ہیں تو وہ اس کی ہونی چاہیے پرمیشن, وہ پرمیشن ہونی چاہیے, لیکن پر لانگ ٹائم کے لیے نہیں ہونا چاہیے یہ. اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں ایجیٹیشن بھی نہیں ہونی چاہیے, اور اس میں لوگوں کے لیے پریشانی بھی نہیں ہونی چاہیے, بلڈ شیڈ بھی نہیں ہونا چاہیے, کوئی ہماری پاکستان کی املاک کو نقصان بھی نہیں پہنچنا چاہیے. ان چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. پی ٹی آئی تو کہہ رہی ہے کہ سوائے اس کے اوپر فائرنگ کے اور ایک صحافی کے قتل, ایک نوجوان کے گاڑی کے نیچے آنے کے علاوہ کوئی, 4-5 لوگ ہی وہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے, ہاں وہی تو میں کہہ رہی ہوں. وہ بھی حادثاتی طور پہ, نہیں, ٹارگیٹ نہیں, حادثاتی طور پہ, نہ توڑ پھوڑ کی. وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم نے توڑ پھوڑ کی ہے, نہ سڑکیں بند کی ہیں, کچھ نہیں کیا ہم نے. تو صرف حادثاتی طور پہ کنٹینر پہ کھڑے ہوئے لوگ گر جاتے رہے ہیں نیچے. اسی طرح یہی حادثہ ہوتا ہے نا کہ بندہ پھسلا اور نیچے. کہہ رہے ہیں ہم ڈنڈے لے کے دکانیں نہیں بند کروا رہے, ہم ڈنڈے لے کے لوگوں کو فورس نہیں کر رہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو ہم اس کو پرامن احتجاج کہیں گے, مطلب بقول ان کے کہ ہم تو ڈنڈے لے کے تو نہیں بند کر رہے ہیں نا, بقول پی ٹی آئی کے. میری بات سنیں, سڑکیں بند کرنا, آمد و رفت لوگوں کی بند کرنا, تو یہ پرامن ہے؟ میرا نہیں خیال. وہ تو پرامن نہیں ہے, جو لانگ مارچ چل رہا ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں. میں اسی لانگ مارچ کی بات کر رہا وہ تو الگ الگ جتھے بیٹھے ہیں نا, جیسے موٹر وے پہ بیٹھے, بند کیا ہوا ہے روڈ, مری روڈ پہ بیٹھا, وہ اس کی تو مذمت کی جا سکتی ہے نا. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا لانگ مارچ چل رہا ہے, ہم اس سے کسی کو متاثر نہیں کر رہے, کسی کو پریشان نہیں کر رہے. جو لوگ, جن لوگوں کی اموات ہو چکی ہیں, کیا ان کی زندگی کی اہمیت نہیں تھی؟ جی بالکل اہمیت تھی, اہمیت تھی نا, ایک ایک فرد کی وہ ایک اہمیت. گھر کے اثاثہ تھے, فرد تھے نا, تو ان کی کوئی ذکر نہیں ہے. کیوں نہیں وہ اس پہ افسوس کرتے یہ؟ لیکن وہ تو کہتے ہیں کہ ہمارے لیڈر کے اوپر حملہ بھی ہوا نا, قاتلانہ حملہ, وہ جان سے ضائع ہو سکتے تھے, اس کے بعد ملک میں انتشار پھیل سکتا تھا, یہ بھی تو ایک افسوسناک واقعہ ہوا نا. آپ کو جب تھریٹ تھی, یہ بھی تو کہتے ہیں ہمیں تھریٹ تھی, تو آپ اپنے پروٹیکشن بھی, حالانکہ پنجاب میں حکومت بھی ان کی ہے,
वो कहते हैं बेबस हुकूमत है, पीटीआई कहती है, आप लोगों ने बेबस किया है उसको। नहीं, हमने कैसे हम तो सिर्फ इधर ही एरिया में महदूद रह गए। तो ब्रेक लेते हैं, इसी चीज को कंटिन्यू करेंगे। बड़ी अहम बात की कि आप सिर्फ वफाक तक महदूद है, सूबों में आपकी मुदाखलत नहीं है, तो वो बेबस कैसे, इसी बात को कंटिन्यू रखें। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। नाज़रीन, ब्रेक था वठूं, ब्रेक खां पोइ समीना मतलूब साहिब सां ॻाल्हि ॿोल लेके जारी रखूं।